बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदल। मैं इस्लामाबाद से कुछ बड़ी अहम डेवलपमेंट्स आपके लिए लेके आया हूँ। चूँकि आप जानते हैं कि सिर्फ कल का दिन है, हफ्ते का दिन, और परसों मुल्क के अंदर एक बड़ा इलेक्शन होने जा रहा है, और वो इलेक्शन मजमूई तौर पे इस हुकूमत की किस्मत का फैसला करने वाला है। क्योंकि इमरान खान के हवाले से बताया जा रहा है कि वो उसमें वो जीत जाएंगे, और उसका अंदाज़ा इस बात से कर लें कि मरीम नवाज नून लीग की हर जो मुहिम होती है, इलेक्शन मुहिम, चाहे वो 17 जुलाई वाली इलेक्शन वाली मुहिम हो या दीगर इलाकों के अंदर जितने भी इलेक्शंस हुए, उनको लीड किया। लेकिन जब जब मरीम नवाज ने कैंपेन की तो नून लीग को शिकस्त का सामना करना पड़ा। इस बार मरीम नवाज ने इलेक्शन मुहिम को लीड नहीं किया, जो शायद इस बात का सबूत है कि मरीम नवाज को खुद से ही अंदाजा था, पहले से ही अंदाजा था रिजल्ट्स का, कि इमरान खान जीत जाएंगे और उनको रोकना मुश्किल। लेकिन बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि 4 सदा वाली सीट के ऊपर, मुल्तान वाली सीट, मैंने हबीब अकरम साहब वाला, यहां पे तहरीक इंसाफ ने अगर मेहनत ना की तो गेम पलट भी सकती है, उनके साथ गेम भी हो सकती है। और बहुत सारे फ्लाम मिनिस्टर जो हैं वो एक्टिव होते हैं, तो उसको देखना पड़ेगा। इसलिए हर हथकंडा इस्तेमाल किया जा रहा है। आज भी कोशिश ये थी किस तरीके इलेक्शन डिले किया जाए। लेकिन अब इस वक्त मैं आपको एक खबर बड़ी देना चाहता हूं। हमें यह बताया गया था कल रात ही कि आज शाम 5 बजे वजीर आजम शहबाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है। और प्रेस कॉन्फ्रेंस के मुतालिक क्या करना है उन्होंने, जी, प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताना यह है कि काजाकिस्तान के दौरे के अंदर क्या कुछ हुआ है, और मजमूई तौर पे जो इस मुल्क की सूरत हाल है उसके मुतालिक उन्होंने हमें बताना है। बिल्कुल तैयार थे। तमाम सहाफ़ियों को इस्लामाबाद के वजीर आजम हाउस के अंदर बुलाया गया, लेकिन इस दौरान अचानक से जो शेड्यूल शायद मुलाकात नहीं थी, या बगैर बताए या उस तरह से चीज़ों को किए, जनरल बाजवा वजीर आजम हाउस पहुंच गए हैं। और शहबाज शरीफ की वो शेड्यूल्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें सहाफ़ी वजीर आजम ऑफिस के उस हॉल के अंदर पहुंच चुके जहां पे सवाल जवाब होते हैं, शहबाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। शहबाज शरीफ की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की जगह पे जो शहबाज शरीफ ने करनी थी, विफाकी वज़रा, एहसन इकबाल जिसमें, ख्वाजा आसिफ जिसमें मौजूद थे, ये सारे के सारे लोग खुद आ गए, लेकिन शहबाज शरीफ प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए नहीं आए। वो अहम मुलाकात जिसमें बाहमी मुशावरत वाली चीजें हैं, वो तस्दीक हुई है कि वजीर आजम ऑफिस के अंदर शहबाज शरीफ और जनरल बाजवा के दरमियान अहम मुलाकात जो है वो जारी या हुई है। अभी तक कोई एलामिया वजीर आजम ऑफिस से नहीं आया, ना ही ISPR ने इस बारे में कुछ बताया है कि वजीर आजम की या उनकी मुलाकात हुई है, ना ही कोई तस्वीर जारी हुई है। लेकिन ये मुलाकात इस मौजूदा सूरत हाल में, क्योंकि खान साहब इस वक्त कराची के अंदर हैं, जहां पे उन्होंने कराची बार एसोसिएशन से खिताब किया है, अब से थोड़ी देर पहले वो बल्दियाती जो उम्मीदवार हैं उनसे खिताब कर रहे थे, जिसके बाद पंजाब ग्राउंड के अंदर उन्होंने जलसा करना है, तो वहां पे इमरान खान जो है वहां मसरूफ हैं। लेकिन असल में कहा यह जा रहा है कि अचानक हुआ क्या है, अचानक ऐसा क्या हुआ है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा जो हैं वो भी आए हैं, और शहबाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी अपनी रोक दी है। और कौमी सलामती के उमूर, दाखिली सूरत हाल, खैबर पख्तूनख्वा, उसके ऊपर तो हम ये सुन रहे हैं कि मामूल के अंदर उनके ऊपर बातचीत होती रहती है। लेकिन शहबाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस ना होना और अचानक जनरल बाजवा का आना और इनकी मुलाकात हो जाना, ये बहुत बड़ी जो इस वक्त डेवलपमेंट है वो हमारे सामने है। मैं आपको एक खबर और दे देता हूं, और वो खबर राना सनाउल्लाह से मुतालिक है। फिर मैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाऊंगा। सुप्रीम कोर्ट ने आज बड़ा तारीखी फैसला दिया है, जिसके ऊपर ये जो पंजाब हुकूमत गिराने वाली कोशिशें कर रहे थे उनको लगाम डल गई है, इनकी सारी की सारी इन्वेस्टमेंट डूब गई है। मैं वो खबर डिटेल में देने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि उमर सरफराज चीमा ने चूंकि कहा था जरा तगड़ा वजीर दाखिला है, तो ये होता है। तगड़ा वजीर दाखिला आया, उसने कहा देखो पंजाब की हदूद में राना सनाउल्लाह आए, इसको गिरफ्तार कर लो। उनका देखें पंजाब पुलिस जाए, अगर इस्लामाबाद की पुलिस गिरफ्तार नहीं करवाना चाहती तो राना सनाउल्लाह को हर सूरत गिरफ्तार किया जाए। और यह हुक्म देने के 24 घंटों से भी कम वक्त के अंदर राना सनाउल्लाह ने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया। यह बड़ा इंपॉर्टेंट है। लाहौर हाई कोर्ट तो फिर उसके क्या कहने, लाहौर हाई कोर्ट के रावलपिंडी बेंच ने फौरी तौर पे राना सनाउल्लाह को उनके जो वारंट गिरफ्तारी एंटी करप्शन की अदालत ने जारी किए थे, जनाब अली, वो मुअत्तल कर दिए हैं। और अब बताया गया है कि 17 अक्टूबर तक महकमा एंटी करप्शन को रिकॉर्ड के साथ तलब कर लिया गया है, और तफ्तीशी टीम को नोटिस जारी कर दिया गया है, और कहा गया जी राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार भी ना किया जाए, ना ही उनके खिलाफ कोई छापा मारा जाए। चलें जी, ठीक है, अगर राना सनाउल्लाह एक ऐसी शख्सियत है जिनके ऊपर नहीं होना चाहिए तो चलें, ठीक है। अब आ जाते हैं इस बात के ऊपर जो आज सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा एक तारीखी फैसला दिया है। अब ये जो पंजाब हुकूमत है, यहाँ पे ये अरकान को दोबारा से मुनहरफ करने की कोशिश कर रहे थे,
اور ان کی کوشش یہ تھی کہ اس بارے میں لوگوں کو خریدا جائے، تحریک انصاف کی خریدا جائے، ادھر ادھر سے خریدا جائے۔ اب جناب منحرف ارکان کے اوپر سپریم کورٹ نے پہلے فیصلہ دیا تھا، اس میں علیم خان جیسے لوگ اور یہ سارے ڈی سیٹ ہوئے تھے۔ وہ آرٹیکل 63A تھا اور 63A کے حوالے سے تفصیلی فیصلہ آنا باقی تھا۔ یہ سارے انتظار کر رہے تھے کہ تفصیلی فیصلہ آ جائے، اس کے بعد ہم انتظار کریں گے، کیونکہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے یہ کیس سنا تھا، جس میں عمر عطا بندیال صاحب خود چیف جسٹس تھے، جسٹس اعجاز الاحسن صاحب تھے، جسٹس منیب تھے، جسٹس مظہر عالم میاں خیل تھے اور جسٹس جمال خان مندوخیل تھے۔ جسٹس میاں خیل اور جسٹس مندوخیل نے یہ کہا تھا کہ جو منحرف ارکان ہیں ان کا ووٹ کاؤنٹ کیا جائے، لیکن 63A کے اوپر یہ 3 جو ججز تھے، جو اکثریتی فیصلہ تھا جس میں بندیال صاحب، اعجاز الاحسن صاحب، منیب اختر صاحب تھے، انہوں نے کہا تھا کہ جو لوٹے ارکان ہیں، جو ضمیر فروشی والے ہیں یا ضمیر بدلنے والے ہیں، ان کا ووٹ شمار نہیں ہونا چاہیے۔ اس فیصلے کی بنیاد کے اوپر ہی آگے چل کے جب چودھری پرویز الہی اور حمزہ شہباز کا الیکشن ہوا تو پنجاب کے اندر ڈپٹی سپیکر نے اس بنیاد بنا کے ایک رولنگ دے دی اور کہا جی میں کاف لیگ کے ارکان کے ووٹ کاؤنٹ ہی نہیں کر رہا۔ اب یہاں پہ بحث یہ شروع ہو گئی کہ ارکان اسمبلی پارٹی ہیڈ کو فالو کریں گے یا پارلیمانی پارٹی کے ہیڈ کو فالو کریں گے۔ اس حوالے سے سپریم کورٹ نے آج واضح انداز میں کچھ باتیں بتا دی ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے وہ فیصلہ برقرار رکھا ہے کہ منحرف رکن کا ووٹ شمار نہیں ہوگا۔ اس کا مطلب ہے آپ پنجاب میں اب خرید لو، کسی لوٹے کا ووٹ کاؤنٹ ہی نہیں ہوگا۔ یہ بات تو واضح طور پہ ہے۔ اب آگے چل کے انہوں نے کہا کہ اب جو ضمیر بیچنے والے لوٹے ہیں، اب ان کا ہوگا کیا؟ ڈسکوالیفائی تو وہ ہوں گے، جیسے علیم خان یہ سارے پنجاب کے اندر 20 کے 20 انہوں نے کر دیے تھے، لیکن ان کی ڈسکوالیفیکیشن کی مدت کیا ہوگی؟ یہاں پہ سپریم کورٹ نے خود سے کوئی چیز نہیں بتائی۔ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ڈسکوالیفائی ہوگا، یہ طے شدہ بات ہے، اس کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا، لیکن اس کی ڈسکوالیفیکیشن کی مدت کیا ہوگی یہ پارلیمنٹ خود سے طے کر لے کہ ان کے حوالے سے یہ لوگ جو ہیں کیا کر سکتے ہیں۔ اب اس حوالے سے ایک بات جو سپریم کورٹ نے بڑے واضح انداز میں کی ہے 63A کے حوالے سے جو تفصیلی فیصلہ ہے، کوئی 95 صفحات کے اوپر یہ مشتمل فیصلہ ہے جس کو جسٹس منیب اختر صاحب نے کیا ہے۔ ان کا دیکھیں رکن اسمبلی پارٹی ہدایت کے خلاف ووٹ دے گا تو یہ پارلیمانی جمہوری نظام کو تباہ کرنے والی بات ہے۔ ان کا ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ کا آزادی اظہار رائے نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ ارکان اگر اپنی پارٹی سے انحراف کرتے ہیں تو سیاسی جماعت کے یہ آئینی حقوق کے خلاف ہے۔ اب پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا سیاسی جماعت کا آئینی حق زیادہ ہے یا پھر اس رکن کا جو الیکٹ ہو کے آیا ہے؟ تو وہاں پہ انہوں نے کہا کہ دیکھیں جب پارٹی کے اندر یہ فیصلہ ہو، پارلیمانی پارٹی ہیڈ ایسے تو فیصلہ نہیں کر لے گا نا، تو وہ ارکان کی مشاورت سے فیصلہ کرے گا، تو وہاں پہ ارکان اپنی رائے دے سکتے ہیں، وہ اس کے حق میں بھی بات کر سکتے ہیں، اس کے خلاف بھی بات کر سکتے ہیں۔ لیکن جب فیصلہ ہو گیا اور پارلیمانی پارٹی ہیڈ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اس طرح سے چلنا ہے، تو اس کے بعد پھر پارلیمانی پارٹی جو ہیڈ ہے اس کو ہی آپ کو فالو کرنا پڑے گا، آپ اس سے ہٹ کے ووٹ نہیں دیں۔ اس سے ہوگا کیا؟ ان کا اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر سیاسی جماعتوں کے درمیان مقابلہ کیسے ہوگا؟ پھر فیئر ان کا کیسے ہوگا؟ تو سیاسی جماعتوں کے حقوق ہیں، اس لیے آپ یہ چیز نہیں کر سکتے۔ تو جناب انہوں نے جتنے پلانز بنائے ہوئے تھے پنجاب حکومت گرانے کی اور چیزیں، وہ فی الحال فلاپ ہو گئی ہیں، اور سپریم کورٹ نے وہاں پہ اب اسلام آباد کی ہلچل بھی بتا رہی ہے کہ کچھ تو ایسا ہے، کچھ تو ایسی پردہ داری کی جا رہی ہے کہ اچانک سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں۔ جب ایسے میں عمران خان لانگ مارچ کی کال دینے والے ہیں تو یہ چیزیں ہونا بہت ضروری ہے۔ ایک خبر میں آپ کو اور دینا چاہتا ہوں، حامد میر کے شو میں بیٹھ کے رانا ثناءاللہ نے کل بڑی عجیب و غریب باتیں کی، جہاں پہ عمران خان کی زندگی سے متعلق باتیں تھی، الٹا لٹکانے سے متعلق تھی، اور سو کالڈ بڑے صحافیوں نے، بڑے چینل نے اس کو چلنے دیا۔ یہاں پہ کسی کو یاد نہیں آیا اور پیمرا نے بھی کوئی نوٹس نہیں لیا۔ مزے کی بات تو یہ ہے، پیمرا جو نواز شریف کی تقریر پہ نوٹس نہیں لیتا، اس پہ کیوں لے گا؟ لیکن پاکستان تحریک انصاف نے سند رہے تاکہ بوقت ضرورت کام آئے والی صورتحال، انہیں رانا ثناءاللہ کی بیہودہ گفتگو کے خلاف جو ان کا ٹویٹ ہے ان کے مطابق جی انہوں نے رجوع کر لیا پیمرا سے، اور افتخار دورانی نے چیئرمین پیمرا کو خط لکھ کے کہا ہے اس کے اوپر نوٹس دیں۔ چلیں آپ نے لکھ دیا ہے، لیکن باقی اس کے اوپر ہونا کیا ہے وہ ہم سب کو بہت اچھے سے اندازہ ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔